ख़वातीन और हज़रात की खिदमत में स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम से आरिफ कसाना का सलाम पहुँचे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। और आज का व्लॉग बहुत ही अहम है और मैं चाहूँगा कि इसको देखने के बाद आप लोग भी अपनी राय का इजहार करें। और ये सब लोगों के लिए बहुत ही अहम हो सकता है। एक फैमिली जो है वो यहाँ स्वीडन आती है और स्टॉकहोम का जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है आर्लैंडा, वहाँ पे जब कस्टम्स वाले उनका सामान चेक करते हैं और उनके पास जो सोने के जेवरात होते हैं और कुछ नकदी होती है उसको जब्त कर लेते हैं और उन पे मनी लॉन्ड्रिंग का जो है वो केस बनाते हैं। ये बहुत ही अहम और अलार्मिंग किस्म की जो है वो सिचुएशन है और इसलिए मैंने चाहा कि ये व्लॉग की सूरत में आपके सामने पेश किया जाए। इसकी तफसीलात कुछ यूं है कि आर्लैंडा एयरपोर्ट पे जो वाकया पेश आया उसमें एक 78 साला बुजुर्ग शख्स जिनका नाम अब्दुल्ला और उनकी 64 साला अहलिया जिनका नाम समीरा था, वो यहाँ आते हैं और उनके पास जो सोना और रकम होती है वो पुलिस जो है वो जब्त कर लेती है। और वो जो है वो 14 साल के बाद अपने बच्चों से मिलने के लिए सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमीरात का सफर करते हैं। यानी ये दोनों जो है वो उनका ताल्लुक उन ममालिक से ही होगा और उनके बच्चे जो है वो दुबई और सऊदी अरब में होंगे। तो 14 साल के बाद उनको मिलने जाते हैं और ज़ाहिर है हमारी जो सकाफत है उसमें जब वालिदैन आते हैं, बुजुर्ग लोग आते हैं, उनको हम तोहफे तोहफ़ वगैरह देते हैं। तो वहाँ उनके बच्चों ने, रिश्तेदारों ने उनको कुछ तोहफ़ दिए और उनको कुछ नकद रकम भी दी। और जब वो यहाँ आर्लैंडा आए और यहाँ पे जो है वो कस्टम्स वालों ने उनको चेक किया और चेक करने के बाद जो है वो उनके पास 90 ग्राम सोना, यानी तकरीबन 9 तोले समझ लें क्योंकि 10 ग्राम का शायद तोला होता है, और $2400 और नकद रकम जो है वो बरामद हुई। और उसके बाद वो पुलिस ने उनसे वो रकम जो है वो जब्त कर ली। उनके पास जो थी वो उसकी रसीदें भी मौजूद थी। रसीदें मौजूद होने के बावजूद उन्होंने वो जो है उनके जेवरात जब्त किए और उनके जो पुराने जेवरात है जो पहले से वो इस्तेमाल खातून कर रही थी वो भी उन्होंने जो है वो ले लिया। हालांकि उन्होंने कहा कि ये मैं बहुत अरसे से इस्तेमाल कर रही हूँ, बहुत मुद्दत से मेरे पास है, हर वक्त मैं इनकी रसीदें तो नहीं रख सकती जो 15-20 साल पुराना जब मैंने कोई जेवर बनाया था तो उसकी रसीद मैं इस वक्त रखूं। तो इसलिए ये बहुत ही नाकाबिले फहम वाकया है और ये लोगों के लिए परेशानी का बायस भी हो सकता है। अक्सर लोग सफर करते हैं, उनके पास कीमती चीजें होती हैं, जेवर भी होता है, पैसे भी होते हैं, बाकी कीमती चीजें भी होती हैं, हर चीज की उस तरह से रसीद, और इन्होंने कुछ चीजों की रसीदें भी दिखाई लेकिन इसके बावजूद उन्होंने उनसे वो चीजें रख ली। तो ये जब दोनों मियाँ बीवी जो 78 साल अब्दुल्ला हैं और उनकी अहलिया 64 साल समीरा ये अंदर थे और इनका बेटा इहाब वो उनको लेने के लिए एयरपोर्ट पे गया था, वो उनका इंतजार कर रहा है। वो दोनों उसके वालिदैन जब बाहर नहीं आए तो वहां पे फिर उसने एयरपोर्ट अथॉरिटी से पूछा कि मेरे वालिदैन ने इस फ्लाइट से आना था, मैं उनका इंतजार कर रहा हूं, तो वो अभी तक बाहर क्यों नहीं आया, आप चेक करें। तो चेक करने के बाद मालूम हुआ कि उन पे जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग का शुबा किया जा रहा है और वो वहां पे पुलिस और कस्टम्स जो है वो उनके पास हैं और उन्होंने जो है वो उनको वहां पे रोका हुआ है। और दौरान तफ्तीश जो 78 साल बुजुर्ग हैं अब्दुल्ला, इन्होंने दौरान तफ्तीश जो है वो वहाँ अपनी ब्लड प्रेशर की मेडिसिन खाना चाहिए, तो एक अहलकार ने उनको रोक दिया और धमकी दी कि अगर तुमने कोई हरकत की तो तुम्हें हथकड़ी लगा दी जाएगी। लेकिन फिर 2 घंटे के बाद उनको ब्लड प्रेशर की मेडिसिन और पानी का ग्लास जो है वो दिया गया। इस वाक़े के बाद जो वो अब्दुल्ला और समीरा उनके जो बेटे अहब है उसका ये कहना है कि मेरे वालिदैन को कोई रसीद नहीं दी गई कि ये चीज़ें पुलिस ने ज़ब्त की हैं। कम से कम पुलिस ने अगर उनसे ली हैं तो पुलिस को दस्तावेज़ रसीद लेटर तो दे ना कि ये चीज़ें हमने उनसे ले ली हैं। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि उन दोनों को स्वीडिश ज़बान नहीं आती थी और वहाँ पे उनको ट्रांसलेटर की सहूलत भी फ्राहम नहीं की गई। ये बहुत बड़ा मसला है, अगर उनको बहुत अच्छी स्वीडिश नहीं आती तो वो ज़ाहिर है उस तरह से वो बात नहीं कर सकते। तो जब इस जोड़े को पुलिस की जानिब से कोई रसीद नहीं दी गई तो उनके बेटे ने जब पुलिस से जो है वो राब्ता किया कि मेरे माँ बाप को आपने एयरपोर्ट पे रोका और उनसे ये चीज़ें ली हैं तो कम से कम रसीद दें। तो पुलिस ने उसको कोई वाज़ेह जवाब नहीं दिया। लेकिन जब प्रेस वालों ने पुलिस वालों से राब्ता किया तो पुलिस की एक तर्जुमान है, उन्होंने कहा जी कि हम सिर्फ कानून पे अमल दरामद करते हैं। अगर किसी शख्स के पास से बड़ी मिकदार में सोना, नकद रकम या कोई ऐसी बहुत कीमती चीजें मिलें
اور وہ اس کا ثبوت فراہم نہ کر سکے، یعنی منی ٹریل نہ دے سکے، اور پولیس کو شک ہو کہ یہ غیر قانونی طور پر ضبط کیا گیا ہے، تو اس کو پھر ضبط کر لیا جاتا ہے۔ اس کے بعد اگر وہ ثابت کر دے، اس کی رسیدیں دے دیں، تو وہ مال جو ہے وہ واپس کر دیا جاتا ہے۔ تو ناظرین، اس حوالے سے آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے ایک ولاگ بنایا تھا، یہ 18 نومبر 2024 سے سویڈن میں ایک قانون بن گیا ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی قیمتی چیزیں ہیں، گھڑیاں ہیں، بیگ ہیں، سونا ہے، پیسے ہیں، اور پولیس اگر آپ سے وہ چیک کر لے یا کسٹمز چیک کر لے اور آپ اس کا ثبوت نہ دے سکے کہ یہ آپ کی ہیں، تو پھر وہ اس کو ضبط کر سکتے ہیں۔ یا اگر آپ کا سورس آف انکم نہ ہو، اگر کسی شخص کی آمدنی اتنی زیادہ نہیں ہے اور اس کے پاس بہت قیمتی چیز ہے، تو پولیس پوچھ سکتی ہے کہ آپ کی تنخواہ اتنی نہیں ہے، یا آپ کا بزنس نہیں ہے، یا آپ کام کرتے ہی نہیں ہیں، آپ تو سوشل پہ ہیں، اور آپ کے پاس اتنی قیمتی چیز کہاں سے آئی ہے۔ تو یہ قانون جب بنا تھا 18 نومبر 2024 کو، تو میں نے اس حوالے سے ولاگ بنایا تھا۔ اب اگر کوئی اس قسم کی سچویشن ہو تو لوگوں کو کم سے کم قانون کا جو ہے وہ پتہ ہونا چاہیے، اور وہ کہتے ہیں جی کہ آمدنی، خرچ اور یہ آپ کے لون اور ساری چیزیں جو ہیں، اس سب کا حساب ہونا چاہیے۔ اب اس واقعے کے بعد سوشل میڈیا پہ بہت سے لوگوں نے ڈیفرنٹ قسم کے تبصرے کیے ہیں۔ بہت سے لوگوں نے کہا جی کہ یہ غیر ملکیوں کے ساتھ جو ہے وہ امتیازی سلوک ہے، اور یہ جو یہاں کے لوگ ہیں ان کے ساتھ اس طرح کا سلوک نہیں کیا جاتا، گورے لوگوں کے ساتھ صرف ہمارے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ اور کسی نے کہا جی کہ کیا انسانی حقوق صرف یورپینز کے لیے ہیں؟ اور ایک تو اور شخص اس نے بڑا ہی طنزیہ قسم کا کمنٹ کیا کہ کیا مستقبل میں ہمیں صرف انڈر ویئر میں سفر کرنا پڑے گا؟ لیکن کچھ لوگوں نے جو ہے وہ پولیس اور کسٹمز کے رویے کی حمایت بھی کی ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ اگر آپ کی آمدنی کم ہے اور آپ کے پاس قیمتی چیزیں ہیں، تو اتھارٹی آپ سے پوچھ سکتی ہے کہ یہ آپ کے پاس کہاں سے آئیں۔ اب اس سارے واقعے کے بعد بہت سے سوالات جو ہیں وہ بھی پیدا ہوتے ہیں۔ جو ثقافتی روایات ہیں، جیسے ہماری ثقافتی روایات ہیں، ہماری خواتین سونے کے زیورات جو ہیں وہ پہنتی ہیں، جب ہم مختلف ملکوں میں جاتے ہیں، سفر پہ جاتے ہیں، یا شاید کسی جگہ آپ شادی کے لیے جا رہے ہیں، تو ظاہر ہے سونے کے زیورات آپ پہن کے جائیں گے، یا قیمتی چیزیں بھی آپ ساتھ رکھ کے جائیں گے۔ تو کیا یہ جو ہماری جو ثقافتی جو ٹریڈیشنز ہیں، ان کے لیے بھی مسئلہ ہے؟ کیا اس میں کوئی نسلی تعصب کا رویہ تو نہیں ہے؟ تو اس حوالے سے جو قانونی نکات ہیں وہ بڑے اہم ہیں۔ قانونی نکات یہ ہیں کہ اگر آپ یورپی یونین کے باہر سے سویڈن میں آ رہے ہیں، اور آپ کے پاس جو گولڈ کی اور جو نقد رقم ہے، اگر اس کی مالیت 10,000 یورو سے زیادہ ہے، تو آپ نے اس کو ڈکلیئر کرنا ہے، اپنی کسٹم کو اطلاع دینی ہے۔ اور اس کے بعد جتنی بھی آپ کے پاس قیمتی چیزیں ہیں، ان کی رسیدیں یا بینک ٹرانزیکشنز یا منی ٹریل وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ اور اگر آپ کو بات چیت کرنے میں وہاں دشواری ہو، تو آپ کہیں جی کہ مجھے ٹرانسلیٹر چاہیے، میں صحیح طرح سے بات نہیں کر سکتا، بجائے غلط بات کرنے کے بہتر ہے کہ آپ ٹرانسلیٹر کی خدمات لے لیں۔ اور اس کے بعد اگر جو مختلف ملکوں کے شہری ہیں، اگر وہ سویڈن آ رہے ہیں، اگر ان کو کسی قسم کا مسئلہ ہے، تو وہ اپنی ایمبیسی سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، ان کی ایمبیسی ان کے لیے یہاں پہ مدد کے لیے موجود ہے۔ لیکن جو سویڈش سٹیزن ہے، ظاہر ہے وہ تو اس ملک کے شہری ہیں، وہ تو اس ملک کے قانون کو سمجھتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت ہی اہم معاملہ ہے، اور جو واقعہ یہاں پیش آیا ہے، یہاں کچھ اخبارات نے اس کو رپورٹ کیا ہے، سوشل میڈیا پہ اس پہ خاصی بحث ہوئی ہے، اور ہو سکتا ہے ہمارے لوگوں کی نظر سے نہ گزرا ہو، اس لیے میں نے اس ولاگ کی صورت میں آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے۔ آپ بتائیے کہ کیا یہ واقعہ جو ہے وہ اس جوڑے کے ساتھ کوئی ناانصافی ہوئی ہے، یا یہ قانون کے مطابق ہوا ہے، یا آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں مستقبل میں ایسے کسی واقعے سے بچنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ آپ کی رائے کا انتظار رہے گا، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ دوسروں کے لیے بھی مفید ہو سکتا ہے، تو آپ دوست احباب سے اس کو شیئر بھی کر سکتے ہیں، اور مجھے اگلے ولاگ تک کے لیے اجازت دیجیے۔